बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड 103 में आपको खुशामदीद कहते हैं। और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा साहबज़ादी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आपको तारीख़ की रोशनी में एपिसोड का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन कराम, जैसे कि आपको पता है कि सीरीज़ का आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ, फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तारीख़ इस्लाम पर रोशनी डाली गई। और आजकल जो एपिसोड चल रहे हैं उनकी साहबजादियों की हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम फ़ातिमा था। ज़हरा और बतूल आपके लक़ब थे। बतूल इसलिए कहा जाता था कि आप अपने फ़ज़ल व कमाल की वजह से दुनिया की औरतों से मुमताज़ थीं, या इसलिए कि माँ सिवाय अल्लाह से ला ताल्लुक़ थीं। सीरत की नूरानियत के बायस ज़हरा कहलाती थीं। बस से 5 साल पहले पैदा हुईं। तमाम साहबजादियों में सबसे छोटी थीं। कम उम्री के बावजूद निहायत बाअदब और दिलेर थीं। अपने वालिद माजिद का बहुत ख्याल रखती थीं। एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नमाज अदा कर रहे थे, खाना काबा के पास नमाज अदा कर रहे थे कि अबू जहल के कहने पर एक काफिर ऊँट की ओछी उठा लाया, और जब आप सजदे में गए तो आपकी गर्दन मुबारक पर रख दी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को किसी ने बताया तो दौड़ी आई, ओछी को धकेल के आपकी गर्दन से गिराया, फिर कुफार को खूब बुरा भला कहा। हिजरत मदीना के बाद हज़रत अली की तरफ से पैगाम निकाह आया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए, मगर ऐसे मौका पर बेटी से भी राय लेना अहम समझा, इसलिए कहा, अली तुम्हारा जिक्र कर रहे थे। हज़रत फ़ातिमा खामोश रहीं। फ़क्ता ने इससे मसला मुस्तनद किया कि कमारी लड़की की खामोशी रहा समझी जा रही। निकाह का फ़ैसला करके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा, महर क्या होगा? बोले, मेरे पास तो महर के लिए कुछ भी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी वो ज़रा कहाँ है जो मैंने तुम्हें दी थी? अर्ज़ किया, वो तो है। इरशाद हुआ, तो इसी को महर बना लो। हज़रत अली के पास एक ऊँट भी था, वो भी फ़रोख्त कर दिया गया। 470 दिरहम हासिल हुए। इस रकम की मोहर मुकर्रर करने के निकाह हो गया। हजूर के कहने पर हज़रत अली ने मस्जिद नबी से कुछ दूर एक मकान ले लिया। दुल्हा के घर में से कुछ ना था। बास साहबियात ने रुखसती से पहले कुछ ज़रूरी सामान मुहैया किया था। खजूर की छाल से भरे हुए 2 बिछोने, 2 तकिए, पानी पीने का प्याला, 1 मशक, 1 तख्त, 2 चक्कियाँ, 2 मटके, फिर रुखसती हुई। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुल्हन को घर पहुंचाया। कमरे में एक मिट्टी का चबूतरा था जिस पर दुम्बे की एक खाल बिछाकर मियाँ बीवी रात को सो जाते। दिन को इसी खाल में वोसा डालकर इसी ऊँटी को खिलाते, जिस पर खाने के लिए पानी लाद कर लाया जाता। वाज़िया करते हैं कि रुखसती रमज़ान 2 हिजरी के अव्वल आखिर या शवाल 2 के अवाइल में हुई। रुखसती के बाद इंसार ने रसूल पाक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, वलीमा तो ज़रूर होना चाहिए। इसलिए हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक दुम्बा पेश किया। कुछ दूसरे अंसारी ने चंद साह जो जमा किए। इस तरह वलीमे का इंतज़ाम भी हो गया। नाज़रीन कराम, मसला सही मुस्लिम की एक हदीस इस लिहाज से बहुत अहम है कि इससे हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र का मसला हल हो जाता है। हज़रत फ़ातिमा की वफ़ात बा इत्तेफ़ाक़ 11 हिजरी में हुई, मगर पैदाइश के बारे में अक़वाल जो अखबारी रवायों की ज़ईफ़ रवायात पर मुश्तमिल है। 3 अक़वाल बहुत मशहूर हैं। कुरैश के हाथों माह रबी अव्वल में तामीर काबा की वकालत हुई, पैदाइश हुई, जबकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल के थे। ये हिजरत से पूरे 17 साल कबल का वाक़या है। 22 रमज़ानुल मुबारक 11 में बवक़्त वफ़ात 27 साल 6 माह थी। निकाह के बाद शवाल 2 हिजरी में उम्र 19 साल 7 माह थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 31 साल के थे तब पैदाइश हुई। इस लिहाज से निकाह के वक्त उम्र 15 साल 7 माह थी। 15 साल 7 माह थी। वफ़ात के वक्त 24 साल 6 माह। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबकि उम्र 40 साल के लगभग थी जब की पैदाइश हुई। आम मुर्खीन और सीरत निगारों के यहाँ दूसरा कौल मशहूर है, इसलिए हाफिज़ इब्न कसीर ने निकाह के वक्त उम्र 15.5 साल बयान की है। नाज़रीन करम, हज़रत अली का घर बैत नबी से दूर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि बेटी का घर करीब हो जाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक पड़ोसी हारिसा बिन नौमान अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। वो इससे पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के बाज़ मकामात खाली करा चुके थे। जब आपने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कहा कि मैं तुम्हें करीब मुंतकिल करना चाहता हूँ, तो वो बोली, आप हारिसा बिन नौमान से कहीं वो हमें करीब कोई मकान दे दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हमें पहले भी घर
بھر دے چکے ہیں، اب مجھے مزید کہتے ہوئے حیا آتی ہے۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ پتہ چلا تو فوراً اپنا گھر خالی کر کے دور منتقل ہو گئی اور پھر خدمت میں حاضر ہو کر کہا، اللہ کے رسول، مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ فاطمہ کو قریب منتقل کرنا چاہتے ہیں، یہ میرے گھر حاضر ہیں، میں اور آپ کا مال سب اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہیں، جو آپ لے لیں وہ ہمیں اس سے زیادہ پسند ہے جو ہم چھوڑ جائیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر فرمایا، تم نے سچ کہا، اللہ تمہیں برکت دے۔ اس کے بعد حضرت علی اور فاطمہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑوس میں منتقل ہو گئے۔ سرور عالم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی صاحبزادی ہونے کے باوجود حضرت فاطمہ کی زندگی بڑی سادہ اور پر مشقت تھی۔ گھر میں خود صفائی کرتی، خود لکڑیاں جلا کر کھانا پکاتی، کنویں سے پانی کی مشق بھر کر لاتی جس سے بدن پر نشان پڑ جاتے، خود چکی چلا کر آٹا پیستی جس سے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے۔ مفلسی کی وجہ سے گھر کا کاموں میں کوئی معاون رکھنے کی بھی استطاعت نہ تھی۔ ایک بار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال ہوا کہ گھر کے کاموں میں ممانت کے لیے ایک غلام لے لیا جائے۔ اس کے کہنے پر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی، مگر شرم کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکیں اور چپ چاپ لوٹ آئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ فاطمہ آئی تھیں۔ بعد میں حضرت علی نے جا کر عرض کی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں تمہیں کچھ نہیں دے سکتا، کیونکہ اہل صفا بھوکے ہیں، میرے پاس کچھ نہیں کہ میں ان پر خرچ کروں، میں ان غلاموں کو بیچ کر ان کی قیمت پر ان پر خرچ کروں گا۔ رات کو آپ بیٹی کے گھر تشریف لائے اور فرمایا، جو تم نے مانگا کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز نہ بتاؤں؟ جب تم سونے لگو تو 33 بار سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، یہ تمہارے لیے غلام سے بہتر ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، میں اللہ اور اس کے رسول سے راضی ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی تھیں، میں نے فاطمہ سے بڑھ کر گفتگو میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشابہ کسی کو نہیں دیکھا۔ جب وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتی تو آپ کھڑے ہو جاتے، انہیں چومتے اور خوش آمدید کہتے۔ نیز فرماتی تھی، ان کی چال ڈھال بالغ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی اس بیٹی سے محبت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ نے ممبر پر ارشاد فرمایا، فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے پریشان کیا اس نے مجھے پریشان کیا، جس نے اسے عزت دی اس نے مجھے عزت دی۔ ایک شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی ایک فرشتہ آسمان سے نازل ہوا جو اس رات سے پہلے زمین پر نہیں اترا تھا، اس نے اپنے پروردگار سے اجازت لی کہ مجھے سلام کرے، اس نے مجھے بشارت دی کہ فاطمہ جنتی خواتین کی سردار ہوں گی اور حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہوں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہا کی غمگین تھی کہ بیمار پڑ گئیں۔ اس کے بعد آپ کو کبھی ہنستے نہیں دیکھا گیا۔ 6 ماہ بعد ماہ رمضان 11 میں انتقال فرمایا۔ عمر 29 یا 27 سال تھی۔ ایک قول کے مطابق حضرت ابو بکر صدیق، دوسرے قول کے مطابق حضرت علی اور تیسرے قول کے مطابق عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازہ نماز پڑھائی۔ رات کے وقت بقیع میں تدفین ہوئے حضرت علی، عباس اور فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر میں اتارا۔ ناظرین کرام، یہ مختصر سا تاریخ کی روشنی میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر اس سیریز میں بہت اہم تھا۔ یقین کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر نوٹیفیکیشن آپ کو ملے، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ نگہبان، نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں جس میں ہم نواسے اور نواسی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں گے۔